फरजाना राजा साहिबा, आप अमेरिका में 3 माह के लिए बकौल आपकी किताब लिखने गई थी, लेकिन आप तो खुद एक किताब बन गई। आपने बिल्कुल सही कहा, किताब बन गई। मेरे ख्याल में अल्लाह ताला मुझे इस तकलीफ और इस दुख से गुजारना चाहते थे। मैं इसको इस तरह से ले रही हूँ, एक आजमाइश की घड़ी थी। जो खातून फरजाना राजा दूसरी खवातीन को ताकत देना चाहती है, उससे खुद ताकत खो गई, तो आप इतनी बहादुर कि आपने फिर भी हिम्मत नहीं छोड़ी। आप यकीन करिए कि ये मैं सिर्फ ये कहूँगी कि अल्लाह ताला की ज़ात है जिसने ये ऐसी कोई ताकत मेरे अंदर दे दी, वरना जिस वक्त मैं शेल्टर में पहुंच गई थी, जिस हमारे शेल्टर में मेरे बच्चों के और हमें कपड़े तक उन्होंने दिए, हमारे हाथ में कुछ नहीं था, खाना भी वही देते थे। मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि जब आप अमेरिका में दाखिल हुई तो आपके खामद की बहन यानी कि आपकी नंद ने आपका पासपोर्ट तक जब्त कर लिया और आपसे छीन लिया गया। जी, उन्होंने कहा कि हमारी फैमिली में ये रवाज होता है कि ये रिस्पेक्ट होती है कि आप आते हैं तो पासपोर्ट ले लेते हैं। मुझे तो इस बात का नहीं पता था कि ये रवाज है या कुछ और है। जिस औरत के बगैर ईमान मुकम्मल नहीं होता मुसलमान मर्दों का, जिस औरत के बगैर टीवी का एडवर्ट मुकम्मल नहीं, जिंदगी बेजायका है, ये पूरी दुनिया के अंदर औरतों के साथ ही और ख़ासकर इस्लामी ममालिक के अंदर क्यों इस चीज़ का शिकार होती हैं? जी, मैं कहती हूँ कि अगर सिर्फ लोग कुरान पाक की तिलावत करते हुए उसका तर्जुमा भी साथ-साथ कर लें, तो मेरे ख्याल में सारे मसले का हल हो जाएगा। अगर आपने पूछा कि मुसलमान दुनिया में ऐसा क्यों है? कहाँ रही और क्यों देश से परदेश तक जा पहुंची और गायब भी हो गई? जी, मैं कहूँगी कि एक तो सब लोगों की मोहब्बतें और उनकी दुआएँ हैं जिसकी वजह से आज तक मैं सही और सलामत हूँ और अपने बच्चों के साथ यहाँ पर मौजूद हूँ। मैंने देखा कि ना सिर्फ 7 सालों के बाद मीडिया के सामने मुझे आज पहली दफ़ा इंटरव्यू दे रही हैं, बल्कि आपने अपने आप को अपना एक प्लेटफॉर्म बना के, यूट्यूब चैनल बना के खुद से भी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट बनी है और वहाँ रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर देखने और सुनने को मिलेंगे आप। जी, मैंने इसीलिए ये भी चैनल शुरू किया है कि जो ज़्यादती मेरे साथ हुई, जो तकलीफ़ और दुःख मैंने देखा और जो जिन रास्तों में से और जिन तकलीफ़ों में से और चैलेंजेस से मैं गुज़री हूँ, दूसरी ख़वातीन जो इससे गुज़र रही हैं। आपको मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने काबिल समझा, आप उनकी करीबी रुफ़का में से थीं और उन्होंने आपको अमेरिका से साथ ले जाके पाकिस्तान ले गईं, और अगर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद आपको बरतानिया से पाकिस्तान ना लेके जाती तो आज इमदाद लेने के बजाय आप मिलियनेयर होती। जी, अमेरिका से लेके गई पाकिस्तान। जी और जी, इससे पहले मैं उनके साथ बहुत ही वो मेरी मेंटोर हैं, सबसे पहले तो है। अल्लाह उनको अपने जवारे रहमत में जगह दे। मोहतरमा, आपने जब पार्लियामेंट के अंदर थी और वहाँ पे ख़वातीन की इमदाद के असूल के लिए इस प्रोजेक्ट का जो आगाज़ किया, जो कोई ना कर सका, और बाकौल आपको आज भी उसका अजर मिल रहा है, तो ये कितना मुश्किल और कितना आसान था बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का इजरा करना? इजरा करना जो है वो तो बहुत आसान था। यकीनन हुकूमत ने एक फ़ैसला किया लोगों को मदद करने का। लेकिन उस इजरा के बाद जो है वो कि आपके ऊपर एक डॉक्टर शाहिद मसूद सहाफ़ी हैं, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि फरजाना राजा के अमेरिका के अंदर हेलीकॉप्टर हैं और अपने घर इतने आलीशान हैं कि वहाँ पे हेलीपैड बने हैं। जी, वो डॉक्टर शाहिद मसूद साहब ने शायद उस वक़्त तहकीक नहीं की थी। जिस दिन उन्होंने जब ये प्रोग्राम किया तो उस वक़्त मैं यहाँ पर अमेरिका के एक शेल्टर में अपने 3 बच्चों के साथ मौजूद थी। फरजाना राजा साहिबा, जब आप असेंबली के अंदर तकरीर करती थी, गाड़ी में बैठती थी, एसी लगा होता था, आगे और पीछे हूटर और रूटर बज रहे होते थे, एक आलीशान ज़िंदगी आपको मिली, उसमें आपने अच्छे काम किए, और वही फरजाना राजा जब खैमों तक पहुंच गई, शेल्टर्स में जाना पड़ा, खाने में दुश्वारी, पहनने में दुश्वारी, तो वो मंजर कैसा था जब आप ऐसी अजियत का शिकार हुई? सबसे पहले तो आपको ये बताऊं कि मेरा ताल्लुक किसी फ्यूडल ख़ानदान से तो है नहीं, या किसी इंडस्ट्रियलिस्ट ख़ानदान से है नहीं। हम मिडिल क्लास, एक मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखने वाले हैं। मेरे वालिदैन ने हमें तालीम दिलवाई और हम इस जगह तक पहुँचे। फरजाना राजा साहिबा, पाकिस्तान में जो घर था वो आज कहाँ है? जो आप ज़ेवरात पहनती थी वो आज कहाँ है? जी, बस मेजॉरिटी जो कुछ मेरे पास था वो मैंने जो मेरे साबका शौहर हैं और उनका ख़ानदान है, उनको खो दिया है। और शायद उनके लिए ये बहुत बड़ी फ़तह है उन्होंने जो हासिल कर ली।
آپ نے اپنے سابقہ خامد کو پاور آف اٹارنی کیا دی کہ انہوں نے آپ کے پیار محبت اور عشق کا ایسا فائدہ اٹھایا اعتبار کا کہ آپ کے زیور تک اور جائیداد تک لے گئے؟ بس اب یہ تو سوال ان سے پوچھنے والا ہے کہ ان کے لیے ہم یا بچے امپورٹنٹ تھے یا وہ چیزیں امپورٹنٹ تھیں. یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک غلام رشید ترابی صاحب جو عالم ہیں، نیک ہیں، فاضل ہیں، ان کے صاحبزادے نے آپ کے ساتھ ایسے کیا؟ اس کی مثالیں تو ہمیں خود ملتی ہیں. حضرت نور علیہ السلام کے بیٹے جو ہیں ان کی مثال آپ کے سامنے موجود ہے. تو کیا نیک انسان اور کیا بد انسان جب جس کسی نے غلط ہونا ہوتا ہے وہ ہو جاتا ہے، اور جو کسی کی قسمت میں لکھا ہو وہ اس کو ملتا ہے. کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ آپ نے دوسری شادی عمار ترابی جن کا تعلق کراچی سندھ سے ہے ان کے ساتھ کی تھی؟ جی بالکل صحیح ہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں. آپ کو سابق صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب نے کیا یہ بھی درست ہے کہ منع کیا تھا کہ بہن ایسا نہ کریں؟ جی بالکل کیا تھا. انہوں نے مجھے وارن کیا تھا، لیکن جب انہوں نے وارن کیا تھا تو بدقسمتی سے دیر ہو چکی تھی کیونکہ ہمارا نکاح ہو چکا. آپ کے بچوں کے ساتھ آپ کے دوسرے خاوند عمار ترابی کا آپ کے باقول رویہ اچھا نہیں تھا، اور پلس آپ ہی کے خاوند ہوتے ہوئے عمار ترابی آپ کو یہ دھمکی دیتے رہے کہ میں آپ کو گرفتار کروا دوں گا اگر آپ گھر سے باہر نکلی تو. جی کیونکہ ان کا تشدد کا رویہ بہت ہی جو ہے وہ حد سے زیادہ بڑھتا جا رہا تھا، اور جس کے نتیجے میں جو ہے وہ میرے بیٹے جن کی عمر اس وقت 14 سال تھی، اب ماشاءاللہ بڑے 20 سال کے ہیں، انہوں نے اپنی جان لینے کی کوشش کی. اور وہ مرحلہ تھا، یہ وہ سٹیج تھا. آپ جب محترمہ کے ساتھ پاکستان گئیں تو تب بھی ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں تھی اور آج بھی ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں ہیں، لیکن آج میں اور اس کل میں فرق کیا ہے؟ جی اس میں فرق یہ ہے کہ میں نے زندگی کا سفر شروع کیا تھا، اور اس میں فرق یہ ہے کہ میں نے جس عمر میں لوگوں کے لیے مجھے زیادہ پروڈکٹیو ہونا تھا اتنے تجربے کے ساتھ، اس پہ میں دوبارہ سے اسکریچ سے میں نے وہی جو میں نے 25-26 سال کی عمر میں کام شروع کیا تھا وہ دوبارہ سے. کہ آپ کو انگریزوں کے ملک سے انصاف ملا اور صحیح انصاف ملا اور آج خوش باش ہیں آپ؟ جی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. مجھے یہاں جس طرح سے انصاف ملا کہ میں یہاں پر میرے پاس تو یہاں کی امیگریشن نہیں تھی. اس کتاب کے اندر کس طرح کا مشورہ دیا آپ نے باقی خواتین کو؟ جی باقی خواتین کو میں نے صرف یہ کتاب میں کہا ہے کہ جب بھی آپ کے اوپر مشکل وقت آئے، تکلیف آئے، آپ اپنے پیر پہ کھڑے ہوئیے، اپنے آپ کو فائنینشلی انڈیپینڈنٹ کیجئے، سوشلی انڈیپینڈنٹ کیجئے، چادر اور چار دیواری کے تحفظ کو محفوظ رکھتے ہوئے. تو میڈم فرزانہ راجہ، آپ ایسے نامساعد حالات کے دوران بھی پڑھتی رہیں اور بڑی دنیا کی آرگنائزیشن نے آپ کو جاب آفر بھی کی. جی اللہ کا شکر ہے، مجھے یونائیٹڈ نیشنز انسٹیٹیوٹ آف ریسرچ نے ماسٹرز پروگرام جو ان کا ہے ہیومینیٹیرین ایکشن اینڈ پیس بلڈنگ، اس کے ماسٹرز پروگرام کے لیے سلیکٹ کیا. میں اتنی بہادر اور انٹلیکچوئل خاتون سے اگر یہ پوچھوں کہ کیا مستقبل میں پھر سے سیاست میں آنے کا اور پھر عوام کی صحیح معنوں میں خدمت کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں؟ دیکھیں سیاست کا مطلب کیا ہے؟ خدمت، اگر وہ صحیح معنوں میں کی جائے. سیاست برائے سیاست نہیں، سیاست برائے خدمت. پوری دنیا کے اندر خاص کر اوورسیز میں پائی جانے والی مظلوم عورتیں اگر آپ سے رابطہ کرنا چاہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر آپ ایز اے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کام کرتی ہیں، تو کیا ان کو وقت دیں گی، ان کی مدد کریں گی؟ جی بالکل بالکل، اسی مقصد سے تو اب میں نے شروع کیا ہے، اور آج بسم اللہ آپ کے پروگرام سے ہوئی ہے، تو انشاءاللہ تعالی مجھ سے کوئی بھی رابطہ کر سکتا ہے. میرا آپ کو پتا ہے کہ چینل جو شروع کیا ہے اس ذریعے سے بھی ای میل ہے، واٹس ایپ ہے، کسی طریقے سے بھی مجھ تک پہنچ سکتے ہیں. کیا پاکستان کے عوام امید رکھیں کہ آپ دوبارہ اس وطن میں جائیں گی اور کچھ کریں گی؟ جی انشاءاللہ، وہ میرا وطن ہے جس وطن نے مجھے عزت دی، وقار دیا، مقام دیا، اس کا قرض ہے ہمارے اوپر، اس کے لیے تو جان بھی حاضر. آخری سوال پوچھنا چاہوں گا، کس سیاسی پارٹی سے دوبارہ جڑ کے آگے بڑھیں گے؟ دیکھیں محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ مجھے پاکستان اپنے ساتھ لے کے گئی. میری ساری زندگی میں نے تو کسی اور کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھا. بالکل ٹھیک. محترمہ فرزانہ راجہ صاحبہ، آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.